नबी की अहादीस मुबारका से दज्जाल के खुरूज के बारे में जिक्र मिलता है। अल्लाह ताला ने ये बात भी तय कर दी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं और उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात दी वो तमाम सहाबा और क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए और उनकी हिदायत का जरिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों में से जो निशानियां बताई हैं, इनमें से एक निशानी दज्जाल का ज़ाहिर होना भी है। आज की वीडियो में हम आपको दज्जाल की आमद के बारे में बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 1400 साल पहले कहा हुआ दज्जाल से मुताल्लिक फरमान और दज्जाल के मदीने पर हमले के बारे में बातें आज सच साबित हो रही हैं। मगर ये जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, ताकि हमारी वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। ऐन कुर्बे क़यामत के मौके पर जिन बड़ी अलामतों का ज़हूर होगा, इनमें एक नुमाया अलामत दज्जाल का खुरूज है। फितना दज्जाल सबसे भयानक फितना होगा। अहादीस के मुताबिक क़यामत की निशानियों में से दूसरी निशानियों के साथ साथ दज्जाल की आमद भी एक बड़ी और अहम निशानी है। इसकी खतरनाकी का अंदाजा इस रवायत से लगाया जा सकता है जिनमें आपने दज्जाल से चौकन्ना फरमाया है। इस फितने की हौलनाकी के लिए यही एक बात काफी है कि खुद रसूल खुदा इस फितने से पनाह मांगते थे। चुनाचा एक से ज़ायद मुकामात पर आपकी दुआओं में फितना दज्जाल से पनाह तलब करने का जिक्र है। जब नबी करीम सहाबा के सामने इस फितने का तस्करा फरमाते तो सहाबा के चेहरों पर खौफ के असरात नमूदार हो जाया करते थे। दज्जाल से मुराद उस शख्स की है जिसकी फितना परवरी से तमाम अंबिया अपनी अपनी उम्मतों को डराते आए हैं। अहादीस और रवायतों से ये बात साबित है कि दज्जाल का खुरूज इराक और शाम के दरमियानी रास्ते से होगा। खुदाई का दावा करेगा और इस दावे के सबब पूरी दुनिया में फितना और फसाद बर्पा हो जाएगा। दज्जाल अरबी जबान का लफ्ज है जिसके मायने दजल और फरेब के हैं, जिससे ये जाहिर होता है कि दज्जाल वो मखलूक होगी जो अपने मकरो फरेब के जरिए लोगों को अल्लाह की राह से गुमराह करेगा। दज्जाल एक आंख का हामिल होगा या फिर काना होगा और उसके माथे पर लफ्ज काफिर लिखा होगा, जिसको सिर्फ मोमिन ही देख पाएंगे। दज्जाल अपनी खुदाई के सबूत के तौर पर मुर्दों को जिंदा करेगा, बारिश बरसाएगा और सब्जा भी उगाएगा। इसके बाद वो मोमिनों से मुतालबा करेगा कि वो माबूद हकीकी की इबादत छोड़कर उसकी पूजा करें। आज के दौर में दुनिया में जो कुछ हो रहा है, ये सब क़यामत की बताई हुई निशानियों से बहुत करीब है, जिससे जाहिर होता है कि ये दौर क़यामत के नजदीक तरीन दौर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ अहादीस में क़यामत से कबल दज्जाल के ज़हूर के इशारे भी दिए गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा कराम से मुखातिब होकर फरमाया कि दज्जाल की आमद से पहले का दौर मकरो फरेब का होगा और लोग गुमराही में डूबे हुए होंगे और क़यामत को भूल बैठेंगे। ज़माना आखिर की निशानियां बताते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बताया कि क़यामत तब तक नहीं आएगी जब ज़माने करीब ना हो जाए, यानी साल महीने से बराबर, महीने हफ्ते के बराबर, हफ्ते दिनों के बराबर ना हो जाए और दिन घंटों के बराबर ना हो जाए, यानी वक्त की रफ्तार इस हद तक तेज हो जाएगी। एक और रिवायत में फितना दज्जाल की हौलनाकी की वजाहत करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश और रोज़े क़यामत के दरमियान एक बहुत बड़ा फितना जाहिर होगा और वो दज्जाल का फितना है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम देखो कि मक्का का पेट चाक करके नहरों की तरह बना दिया गया है और उसकी इमारतें पहाड़ की चोटियों नुमा ऊंची हो गई हैं, तो जान लो कि मामला यानी क़यामत सर पर आ गई है। आज के दौर में मक्कातुल मुकर्रमा की इमारतें देखें तो ये लगता है कि यह हदीस सच साबित हो रही है, क्योंकि मक्का मुकर्रमा की इमारतें पहाड़ों से ऊंची होती जा रही हैं और मक्का के पहाड़ों के बीचों बीच सुरंगों का जाल बिछा दिया गया है। इससे ये जाहिर होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1400 साल पहले बताई हुई हदीस आज के दौर में मक्का मुकर्रमा के हालात के मुताबिक सच साबित हो रही है, बल्कि पूरी दुनिया ही इस तरह की इमारतें तामीर कर रही है, जिससे क़यामत का दौर करीब आता हुआ महसूस हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के खुरूज के बारे में जिक्र करते हुए फरमाया कि दज्जाल का खुरूज मशरिक की जानिब से होगा और वो निकलने के बाद हर शहर और बस्ती में जाएगा।
لیکن وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہ ہو سکے گا، اور اس وقت مدینے کے 7 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے پر 2 فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بھی سچ ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ مدینہ کے 7 دروازے یا 7 راستے ہیں۔ یہ وہ 7 راستے ہیں جنہیں ابواب بھی کہا جاتا ہے۔ ان میں پہلا راستہ جدہ سے آنے والا ہے، دوسرا راستہ مکہ سے مدینہ آنے والا راستہ ہے، تیسرا ربی اور چوتھا ایئرپورٹ سے شہر آنے والا راستہ ہے، پانچواں راستہ تبوک سے مدینہ آنے والا راستہ ہے، جبکہ باقی 2 راستے مضافاتی راستوں سے مدینے کی طرف آتے ہیں، اور ان راستوں کا ذکر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حدیث میں کر دیا ہوا ہے، اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ دجال مدینے میں داخل ہونے کی کوشش تب کرے گا جب مدینے کے 7 دروازے ہوں گے، مگر ان 7 راستوں پر اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کر رکھے ہوں گے، تو وہ دجال کو اندر داخل نہیں ہونے دیں گے۔ ایک اور حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زمانہ آخر میں جب دجال اپنے ساتھیوں یعنی دوسرے مذاہب کے لوگ اس کے ساتھ ہوں گے، دجال ان کے ساتھ احد پہاڑ پر کھڑا ہوگا اور وہ میری مسجد یعنی مسجد نبوی کو دیکھے گا اور کہے گا کہ احمد کے اس سفید محل کو دیکھو۔ اب آپ غور کیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد اس دور میں کھجور کے شتیروں اور سادہ پتھروں سے بنی ہوئی تھی، لیکن اب ہم دیکھیں تو مسجد نبوی خوبصورت سفید محل میں تبدیل ہو چکی ہے۔ موجودہ بدترین حالات پر غور کریں تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ دجال کا دور اور آمد زیادہ دور نہیں۔ یہ تو اب اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، مگر آج کل کے حالات سے یہ ظاہر ہے کہ قیامت اب زیادہ دور بھی نہیں۔ دجال کی آمد سے متعلق ایک اور حدیث بھی آج کے دور میں پوری ہوئی ہے، وہ دجال پیلس کے بارے میں ہے۔ اس حدیث کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ جب دجال مدینے کے ان دروازوں سے داخل نہ ہو پائے گا تو وہ مدینے سے باہر ایک پہاڑی پر اپنا قیام کرے گا اور وہاں سے مسجد نبوی کی روشنی کی طرف دیکھے گا اور اپنی بربادی سے پہلے اپنے ساتھیوں کو مسجد نبوی کی طرف اشارہ کر کے بتاتا رہے گا کہ وہ دیکھو احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ محل دیکھو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے دجال کے جس ٹھکانے یا مسجد نبوی کے بارے میں جس جگہ قیام کا ذکر تھا وہ آج جبل حبشی کے نام سے پکارا جاتا ہے، اور اس پر ایک محل بھی تعمیر ہو چکا ہے جسے کنگڈم پیلس کا نام دیا گیا ہے۔ مذہبی علماء کے اعتراضات کے باوجود اس محل کی تعمیر نہیں روکی گئی اور نہ ہی اس کی جگہ تبدیل کر کے اسے کہیں اور منتقل کرنے کو کہا گیا ہے۔ یہ پیلس تعمیر کے بعد ابھی تک خالی پڑا ہے اور اس محل کی طرف صرف ایک ہی راستہ جاتا ہے۔ مدینے کے کچھ فاصلے پر تعمیر کیا جانے والا یہ محل، جس کا نقشہ کچھ پیرامائڈ سٹائل نما ہے، وہاں کے لوگ بھی اسے کنگڈم کے بجائے دجال کا محل کہتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ اس جبل حبشی پر تعمیر شدہ محل سے لے کر مدینے تک آبادی کے کوئی آثار نظر نہیں آتے۔ لوگوں کا خیال ہے کہ یہی وہ محل ہے جس کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذکر کیا تھا، اور یہ دجال کی آمد کے ساتھ ہی آباد ہوگا۔ آج کل کا دور دیکھا جائے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو ملایا جائے تو اس بات میں کوئی شک نہیں رہتا کہ ہم زمانہ آخرت میں داخل ہو چکے ہیں اور دجال کا خروج بھی قریب ہے۔ ہم نے دجال کا جو حلیہ سوچ رکھا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ دجال اسی روپ میں سامنے آئے گا، لیکن اگر اس طرح اس نے سامنے آنا ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں ہمیں اپنی احادیث سے بار بار خبردار کرتے؟ اس کے مکروہ چہرے کے باوجود اس کے کارنامے دنیا کے سامنے اس طرح ہوں گے اور لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اگر یہ وہی دجال ہے تو پھر اتنے اچھے کام کیوں کر رہا ہے؟ تو ناظرین، یہ تھی دجالی فتنے کے ظہور سے متعلق کچھ وہ باتیں جو شاید آپ پہلے نہیں جانتے تھے۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ ہمیں اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کر لیں۔